बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मुहतरम नाज़रीन। सुल्तान सलाहुद्दीन आयूबी रहमतुल्लाह अलैह के पास एक बूढ़ी औरत मुकदमा लेकर आई जिसके साथ एक नौजवान लड़की थी। सुल्तान सलाहुद्दीन आयूबी काजी के साथ अदालत में मौजूद थे। सिपाही ने अंदर आकर आपको खबर दी कि हुजूर बाहर एक औरत एक नौजवान लड़की के साथ हाजत लेकर आपके पास आई है और कहती है कि मुझे सुल्तान तक जाने की इजाज़त दी जाए। मामूल के मुताबिक जब सुल्तान सलाहुद्दीन आयूबी रहमतुल्लाह अलैह अदालत में मौजूद थे तो अदालत के दरवाजे खुले रख दिए जाते और मुहाफिजों को हुक्म होता कि किसी भी आदमी को अंदर आने से ना रोका जाए, क्योंकि सुल्तान मुअज़्ज़म चाहता था कि कोई भी अमीर हो या गरीब इसको इंसाफ पाने के लिए इसकी राह में रुकावटें ना हो। लेकिन इस वक्त सुल्तान मुअज़्ज़म किसी चौधरी का मुकदमा सुन रहा था। इसी वजह से सुल्तान मुअज़्ज़म के हुक्म पर अदालत के दरवाजे बंद थे। जब सिपाही पैगाम लेकर सुल्तान मुअज़्ज़म के पास आ रहा था तो सुल्तान समझ गया कि कोई ख़ास पैगाम होगा, वरना मुकदमे के दौरान सिपाही अंदर न आते। सुल्तान सलाहुद्दीन आयूबी ने इसे अपने पास बुलाया और सरगोशी करते हुए पूछा, सिपाही बताओ क्या बात है जिसने तुम्हें अंदर आने पर मजबूर कर दिया। इसने कहा कि हुजूर एक बूढ़ी औरत है जिसके साथ एक लड़की मौजूद है और वो आपके पास मुकदमा लेकर आई है। मैंने इससे कहा कि बताओ तुम्हारा क्या मसला है, लेकिन इसने कहा कि मैं तो सुल्तान मुअज़्ज़म को ही सब कुछ बताऊंगी। सुल्तान मुअज़्ज़म ने चौधरी का मुकदमा मुलतवी कर दिया और हुक्म दिया कि इस औरत को अंदर हाजिर करो। चंद लम्हों के बाद वो बूढ़ी सुल्तान के सामने हाजिर हुई तो सुल्तान मुअज़्ज़म ने पूछा, अम्मा जी बताओ क्या माजरा है। तो इसने कहा कि सुल्तान मुअज़्ज़म, मैं एक बूढ़ी खातून हूँ, मेरा शोहर तिजारत के दौरान एक हादसे में शहीद हुआ था और हमारे एक बेटी थी जिसको मैंने बड़ी मुश्किलों से इसे पाला और इसको जवान किया। मैंने थोड़ा थोड़ा जमा करके इसकी शादी के लिए चंद जेवर और रकम जमा करके रखी हुई थी, लेकिन पिछली रात की बात है कि मैं और मेरी बेटी हम दोनों झोंपड़ी के अंदर सो रहे थे कि अचानक एक नौजवान खेमे के अंदर दाखिल हुआ। इसने अपने मुंह पर निकाब लिपटा हुआ था। इसने मेरी गर्दन पर खंजर रखते हुए कहा, बताओ तुम्हारे पास क्या मौजूद है। मैंने कहा, मैं बूढ़ी औरत हूँ, हम 2 वक्त की रोटी बड़ी मुश्किल से खाते हैं, हमारे पास क्या होगा। तो इसने कहा कि मुझे खबर है तुम्हारे पास जीवर और रकम मौजूद है जो कि तुमने अपनी बेटी की शादी के लिए छुपा रखे हुए है। मुझे मालूम हो गया था कि ये सब कुछ जानता है, इसलिए इसको बताना ही बेहतर था। मैंने इसको कहा कि फ्लास संदूक में जेवर और रकम पड़ी हुई है। इस नौजवान ने रकम और जेवर उठाए और जाने ही लगा था कि अचानक इसकी नज़र मेरी बेटी पर पड़ी, जिसको देखकर शैतान ने इसको वरगलाया और वो वापस पलटा, झोंपड़ी का पर्दा आगे कर दिया और मुझे रस्सियों से बांधकर मेरे आंखों के सामने मेरी बेटी की इज्जत को बेआबरू किया। ये सुनकर सुल्तान सलाहुद्दीन आयूबी रहमतुल्लाह अलैह चंद लम्हों के लिए बड़ा परेशान हुआ और सोचने लगा कि आखिर इतना बड़ा गुनाह करने की किसने हिम्मत की। बूढ़ी आमा कहने लगी कि सुल्तान मुअज़्ज़म शायद वो समझा कि मैं इज्जत के डर की वजह से चुप जाऊंगी, इसलिए इसने इतना बड़ा गुनाह करने का सोच लिया। ये सुनकर सुल्तान मुअज़्ज़म ने बूढ़ी अम्मा से कहा कि आपने बिल्कुल सही किया कि अपना मुकदमा लेकर मेरे पास आई। मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि चंद ही दिनों में वो मेरी पकड़ में होगा। अगर तू मेरे पास ना आती तो मुझे यकीन होता कि वो आने वाले वक्त में बहुत सारी लड़कियों के साथ ज़्यादती करता। फिर सुल्तान मुअज़्ज़म ने इस बूढ़ी अम्मा से कहा कि जब डाकू कमरे के अंदर दाखिल हुआ तो इस वक्त दिया जल रहा था। तो बूढ़ी अम्मा ने कहा कि जी सुल्तान मुअज़्ज़म, मामूल के मुताबिक तो हम सोते वक्त दिया बुझा देते हैं, लेकिन इस रात अचानक मेरी आंख लग गई थी और मेरी बेटी पहले ही से सोच गई थी, इसलिए दिया बुझाना भूल गई। सुल्तान मुअज़्ज़म ने कहा कि क्या तुमने इस आदमी को सही तरीके से देख पाई। तो बूढ़ी अम्मा ने कहा, नहीं सुल्तान मुअज़्ज़म, इसने अपना चेहरा मुकम्मल तौर पर निकाब से ढांपा हुआ था। सुल्तान ने कहा
ہاں اماں جی، کیا کوئی ایسی خاص نشانی ہے، کوئی ایسی خاص بات جو تمہیں اس نوجوان میں نظر آئی؟ یہ سن کر بوڑھی اماں تھوڑی دیر کے لیے خاموش ہو گئی اور کہا کہ سلطان معظم، ہاں ایک نشانی جو میں نے اس کی ہاتھ کی اوپر دیکھی تھی، کیونکہ جب وہ دیا بجھا رہا تو اس نے اپنا ہاتھ دیا کے قریب لے گیا تو وہی نشانی مجھے دکھائی دی۔ اس کے علاوہ اس نوجوان کے بارے میں کچھ نہیں جانتی۔ سلطان صلاح الدین ایوبی نے بوڑھی اماں کو کہا کہ کل تم مجھے آ کر ملنا، اس بارے میں تم مجھ سے اکیلے میں بات کرو، پھر اسی مقدمے کو حل کروں گا۔ اس کے بعد اماں جی اپنے گھر چلی گئی اور سلطان صلاح الدین ایوبی کی بتائے ہوئے وقت کے مطابق آپ کے سامنے حاضر ہوئی۔ سلطان معظم نے تمام سپاہیوں کو اپنے کمرے سے باہر بھیج دیا اور اکیلے میں بوڑھی اماں سے کہنے لگا، اگر میں چاہوں تو میں تمہارے گاؤں والوں کو ایک جگہ اکٹھا کر کے ان کے ہاتھ پر وہ نشانی دیکھ لو اور اس مجرم کو پکڑ لو، لیکن اس بات سے وہ نوجوان کو اگر شک ہوا تو وہ وقت آنے سے پہلے ہو سکتا ہے اس قبیلے سے بھاگ جائے یا وہ کسی تاجر کی روح میں دوسرے شہر میں چلے جائے۔ یہ سن کر بوڑھی اماں نے کہا کہ سلطان معظم، پھر ایسا کون سا طریقہ ہے جس سے آپ مجرم کو پکڑ لیں گے؟ سلطان صلاح الدین ایوبی نے کہا کہ کل میں ایک بڑی دعوت کا انتظام کرنے والا ہوں جس میں صرف اس گاؤں کے لوگوں کو مدعو کیا جائے گا، اور جب سب لوگ کھانا کھانے کے لیے بیٹھ جائیں گے تو میں تمہیں ان سب گاؤں والوں سے ملواؤں گا، اور ملواتے وقت تم سب گاؤں والوں سے ہاتھ ملانا اور ہر ایک آدمی کے ہاتھ کو دیکھنا کہ وہ نشان کس ہاتھ پر نظر آتا ہے۔ مجھے شک ہے کہ وہ نوجوان اسی گاؤں کا ہے جو پہلے سے ہی زیورات کے بارے میں سب کچھ جانتا تھا۔ بوڑھی اماں نے کہا، ٹھیک ہے۔ اگلے دن گاؤں میں بڑی دعوت کا پروگرام بنایا گیا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ اس بوڑھی عورت کا حلیہ بدلوا کر تمام لوگوں کے سامنے حاضر کیا اور کہا کہ بوڑھی اماں پڑوس ملک کی ملکہ ہے اور تم سب گاؤں والوں سے ملنا چاہتی ہے۔ یہ آج ہی یہاں پہنچی اور مجھ سے ملنے کے لیے یہاں آئی، تو میں نے سوچا آپ سب لوگوں سے بھی ملکہ کی ملاقات کرایا جائے، اس لیے تم سب کو ان سے ملوانا چاہتا ہوں۔ اور اس کے بعد سلطان معظم نے باری باری گاؤں والوں کو حکم دیا کہ باری باری ملکہ سے ہاتھ ملائے اور ان سے دعا لے۔ سلطان معظم کے حکم پر تمام گاؤں والے آہستہ آہستہ باری باری اس بڑھیا کے پاس آتے اور ہاتھ ملاتے۔ بوڑھی اماں ان کا کندھا تھام دیتے اور وہ چلے جاتے۔ یہ سارا منظر سلطان معظم دیکھ رہا تھا۔ آدھے سے زیادہ گاؤں والے بوڑھی ماں سے ہاتھ ملا چکے تھے، لیکن ابھی تک وہ نوجوان جو اس رات بوڑھی اماں کو لوٹ کر اور اس کے بیٹے کی عزت کو بے آبرو کرنے والا نوجوان ابھی تک نہیں آیا۔ تھوڑی ہی دیر گزرے کہ بوڑھی اماں نے ایک نوجوان کو کندھا تھپتھپانے کی بجائے اس کے چہرے پر ایک سخت تھپڑ مارتے ہوئے کہا کہ سلطان معظم، یہی میرا مجرم ہے اور اس کے ہاتھ پر بالکل وہی نشان ہے۔ اس کے بعد سلطان صلاح الدین ایوبی نے اس نوجوان سے تفصیلی پوچھا اور کہا، بتاؤ اے نوجوان، تم نے یہ چوری کیوں کی اور بوڑھی اماں کی بیٹی کی عزت کو کیوں لوٹی؟ تو اس نے کہا کہ سلطان معظم، میری 2 چھوٹے چھوٹے بچے ہیں اور جتنی میں داڑھی میں کماتا ہوں اس سے میرا گھر کا نظام نہیں چل رہا۔ ایک دن میں اس بوڑھی اماں کی جھونپڑی کے پاس سے گزر رہا تھا تو یہ اپنی بیٹی سے زیورات کے بارے میں بات کر رہی تھی، اس لیے میں نے رات کو آ کر بوڑھی اماں سے وہ سونا چھین کر بھاگ گیا، لیکن جیسے ہی پلٹنے لگا تو مجھے خیال آیا جب ایک گناہ کر لیا تو پھر دوسرا گناہ کرنے میں کیا حرج ہے، اس لیے میں واپس مڑا اور اس نوجوان لڑکی کے ساتھ زنا کر کے واپس چلا گیا۔ میں خوش تھا کہ مجھے کوئی نہیں پہچانے گا کیونکہ میں نے اپنا چہرہ چھپایا ہوا تھا۔ یہ سن کر سلطان صلاح الدین ایوبی نے کہا، گنہگار تو چھپ سکتا ہے لیکن گناہ کبھی نہیں چھپتا، اور وہی گناہ گنہگار کو ایک
نہ ایک دن ضرور پکڑواتا ہے، اس لیے تیرے گناہ نے تمہیں پکڑوا دیا اور آج تمہیں سزائے موت کے علاوہ کوئی سزا نہیں ملے گا۔ دوستو، امید ہے کہ آپ لوگوں کو سلطان صلاح الدین ایوبی کا یہ سبق آموز واقعہ ضرور پسند آیا ہوگا۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میں بھی ایسے گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔